अस्सलाम वालेकुम जी। आज की इस वीडियो में मैं आपके सामने आज जो बात करने वाला हूँ वो आज आपने टाइटल भी देखा होगा कि यहाँ पे यूट्यूब के ऊपर बहुत ज़्यादा एक्टिव हैं जनाब अवैस इकबाल साहिब जो अपने आप को एथिस्ट मानते हैं, कहते हैं, क्लेम करते हैं। और फिर उसके बाद हमने ये देखा कि यूट्यूब के ऊपर, उनके चैनल के ऊपर और बहुत से चैनल्स के ऊपर वो एक्टिवली डिबेट करते नज़र आते हैं ऑन द एग्जिस्टेंस ऑफ गॉड, रिलीजन और इन टॉपिक्स के ऊपर बहस करते हैं। उनके कुछ सवालात मैंने हाल ही में हसन अल यारी साहिब की साथ जो गुफ्तगू हुई और वाजी साहिब के साथ जो गुफ्तगू हुई, वो कुछ सवालात उनके मैंने जो समराइज़ किए, आज उनके जवाबात में उनको देना चाहता हूँ। एक काविश है, ठीक है, वो काविश आज मैं करना चाहता हूँ। तो वो जो मैंने समरी निकाली है उनके तमाम जितनी गुफ्तगू हुई है, उसमें वो जो बर्ट्रैंड रसल साहिब ने जो एक ऐसे लिखा था, वाई आई एम नॉट अ क्रिश्चियन, तो उसको बेस बना के तो उन्होंने कुछ चीज़ें वो उन्होंने अपने दिमाग में बिठाई हुई हैं और उसी को हर जो मजहबी स्कॉलर है, मुफ्ती है, ठीक है, या इस्लाम को पढ़ने वाला, मज़हब को पढ़ने वाला स्टूडेंट है, उसके साथ ये बात करते दिखाई देते हैं कि वो फर्स्ट कास्ट आर्गूमेंट, ठीक है, वो बुनियादी तौर पे ये है कि जब आपको एक मुफ्ती या किसी से भी आप सवाल करते हैं कि द एग्जिस्टेंस ऑफ गॉड, मतलब अल्लाह ताला एग्जिस्ट करता है या नहीं करता, तो जो आगे से हम मतलब जो अहले इस्लाम हैं या फिर किसी भी मज़हब का साथ किसी का ताल्लुक़ है, तो वो आपको ये बोलता है कि ये अल्लाह ताला की निशानी है कि ये यूनिवर्स आपके सामने एग्जिस्ट करता है और हर चीज़ की जो एग्जिस्टेंस है उसको किसी न किसी ने बनाया है, ठीक है। एक दरिया में चलने वाली जो कश्ती है वो खुद नहीं चल सकती, उसको भी कोई बनाने वाला है, ठीक है। तो फिर आगे से जो एक फ़र्स्ट क्लास आर्गूमेंट वो ये आता है कि अगर एक छोटी सी कश्ती या एक छोटा सा पेन जो है ये खुद बहुत नहीं बन सकता, तो इतना बड़ा यूनिवर्स बनाने वाला कोई है, ज़ाहिर सी बात है कोई है। तो फिर ये आगे से नेक्स्ट जो उनका एक आर्गूमेंट है वो ये है कि अगर यूनिवर्स को बनाने वाला अगर कोई है, तो फिर पीछे उसको बनाने वाला कौन है, ठीक है, खुदा को बनाने वाला कौन है। तो ये आर्गूमेंट पे बहुत ज़्यादा मुफ्ती कराम जनाब में उनकी बहुत ज़्यादा इज़्ज़त करता हूँ, लेकिन उनके पास कोई ठोस किस्म का जवाब नहीं था, ठीक है। तो अव्वल तो इस बहस में पढ़ना ही नहीं चाहिए। अगर आपको इंसिस्ट किया जाता है तो फिर आप कोशिश करें कि रिसर्च करके इनको जवाब दें, ठीक है। और इस्लाम और कुरान हमें बहुत ज़्यादा इल्म देता है और बहुत ज़्यादा इसमें निशानियाँ हैं, ठीक है, जानने वालों के लिए बहुत ज़्यादा इल्म है, निशानियाँ हैं। तो आज मैं कुछ आर्गूमेंट्स आपके सामने लेके आया हूँ कि कौन से आर्गूमेंट्स ऐसे हैं जो हमें, मैं सिर्फ आज ये इस चीज़ पे बात करूँगा कि जो एग्जिस्टेंस ऑफ गॉड है इसको हम कैसे साबित कर सकते हैं कि खुदा की जो एग्जिस्टेंस है वो वाकई खुदा है, ठीक है। जो सबसे पहली जो एग्जिस्टेंस है वो है जी कॉस्मोलॉजिकल आर्गूमेंट, ठीक है। तो कॉस्मोलॉजिकल आर्गूमेंट, और ये जो अवैस इकबाल साहिब जो आर्गूमेंट देते हैं वो कहते हैं जी टाइम एंड स्पेस की जो फैब्रिक में ये चीज़ आती है वो कैसे आएगा, ठीक है। तो टाइम एंड स्पेस बनाने वाला उस फैब्रिक में कैसे आ सकता है, ये सवाल ही बिल्कुल गलत है, ठीक है। और एक और जो चीज़ है वो ये है कि कहते हैं कि वो अदम से कैसे मौजूद था, मतलब एक चीज़ नॉन एग्जिस्टेंस से एग्जिस्टेंस में कैसे आ गई। तो उनको पहला जो आर्गूमेंट हम दे सकते हैं वो ये कि आपके पास क्या उनके अदम की सबूत है कि खुदा जो है वो अदम में था, ठीक है, मौजूद नहीं था। पहले इस चीज़ का सबूत लाएं कि खुदा नहीं था, ठीक है, खुदा नहीं था तो फिर आया, ठीक है। इस चीज़ का उनके पास सबूत भी नहीं है कि खुदा नहीं था, ठीक है। अच्छा, दूसरी बात यह है कि कॉस्मोलॉजिकल आर्गूमेंट वो जो देते हैं टाइम और स्पेस का, उन्होंने बहुत सी बातें अपने माइंड में बिठाई हुई हैं। टाइम एंड स्पेस के फैब्रिक में ये चीज़ है और ये चीज़ नहीं है, ठीक है। तो टाइम एंड स्पेस के फैब्रिक में ये बिल्कुल ऐसा ही एक बिल्कुल बेवकूफ़ाना किस्म का सवाल है कि जिसको हम ये कह सकते हैं कि ये ऐसे ही है कि ये मेरे पास एक बुक है और मैं बोलूँ कि ये जो बुक बनाने वाला है वो बुक में मौजूद क्यों नहीं है, ठीक है। ये बिल्कुल ऐसे ही है कि टाइम एंड स्पेस यहाँ पे है तो टाइम एंड स्पेस के अंदर वो कैसे है, ठीक है, यहाँ पे इस बुक में क्यों नहीं है। तो उनके सवाल की कोई बेस नहीं है। अच्छा, अब आपको मैं बताता हूँ कि एग्जिस्टेंस ऑफ गॉड जो है वो कैसे साबित है, ठीक है। सबसे पहली और बुनियादी चीज़ ये है कि मोनोथीज़म, एक खुदा पे यकीन रखना, ठीक है, वो अभी की बात नहीं है। ये 5000 BC से जो लोग चले आ रहे हैं वो
مونوتھیزم کا بلیف رکھتے ہیں، ٹھیک ہے. ایک خدا کے پرچار بہت زیادہ پیغمبر بھی آئے، ٹھیک ہے. بہت زیادہ باقی مذاہب کے جو لوگ ہیں انہوں نے بھی ایک خدا کی پرچار کیا، ٹھیک ہے. اور اس پہ مطلب آپ کی 95% جو پاپولیشن اس سے پہلے بھی تھی اور ابھی تک 95% جو پاپولیشن ہے وہ مونوتھیزم پہ بلیو کرتی ہے. پھر ایسی کون سی منطق کی بات ہے جو وہ لوگ نہیں جانتے تھے اور یہ اویس اقبال صاحب جانتے ہیں، ٹھیک ہے. پہلی بات. دوسری بات یہ ہے، سب سے بڑا جو آرگومنٹ ہے وہ یہ ہے کہ اگر آپ نے یہ بات تسلیم کر لی ہے کہ جو ایگزسٹنس آف مطلب خدا، اگر یونیورس کو بنانے والا خدا ہے، اس کا مطلب آپ نے پھر آگے آرگومنٹ کیا ہے کہ خدا کو کس نے بنایا، ٹھیک ہے. تو جب ہم یہ کہتے ہیں کہ یونیورس کو بنانے والا ہے تو ہم اس وجہ سے کہتے ہیں کہ یونیورس کے اندر پریسیشن ہے، ایک ہم دیکھتے ہیں کہ ایک نظم و ضبط ہے، ایک ڈسپلن ہے، ٹھیک ہے. کریٹرز کا ایک جس نے بنایا ہے. لیکن چاند اور سورج ایک بالکل اپنے مدار میں ہے، ہر چیز اپنے ایک فیبرک میں ہے، ایک اپنی جو اس کی سپیس ہے اس سے آگے پیچھے نہیں ہو رہی. تو آگے پیچھے کیوں نہیں ہو رہی؟ جب ہم آپ لوگوں کا آرگومنٹ یہ ہے، یہ جو ایتھیسٹ ہے ان کا آرگومنٹ یہ ہے، یہ ایکسیڈنٹل ہے. ایکسیڈنٹل جو چیز ہوتی ہے وہ آگے پیچھے ہوتی ہے. پھر یہ سورج اپنے ٹائم پہ آ رہا ہے، چاند اپنے ٹائم پہ جا رہا ہے، ٹھیک ہے. دن رات تمام چیزیں اپنے ٹائم پہ ہیں، ٹھیک ہے. تو یہ اپنے ٹائم پہ کیسے ہیں کہ پیچھے کوئی ان کو کنٹرول کرنے والا ہے؟ اگر یہ ایکسیڈنٹل ہیں تو پھر ان کو کیا آپ لوگ کنٹرول کر رہے ہیں؟ یہ ایک سوال ہے پھر ہمارا، ٹھیک ہے. اس کے بعد آپ دور جائیں نا، آپ اپنے جو میں آپ کو سائنس کے حوالے سے جو بتاتا ہوں، آپ اپنے باڈی کے اندر دیکھ لیں. آپ کی باڈی کے اندر وینز ایک پراپر سسٹم کے تحت چل رہی ہیں، ٹھیک ہے. آپ کی باڈی کے اندر آپ کا برین ایک پراپر سسٹم ہے، ٹھیک ہے. اس کی کنیکشنز ہیں، وینز ہیں، آرٹریز ہیں. آپ ذرا اس پہ جو ہے نظر ثانی کریں، اس کو کنسیڈر کریں تو آپ کو پتہ چلے گا کہ ایک بہت ہی مطلب منیوٹلی ان چیزوں کو دیکھا گیا ہے، ان کو بنایا گیا ہے اور پیچھے کوئی بنانے والا ہے، ٹھیک ہے. اگر آپ یہ سمجھتے ہیں ایکسیڈنٹل ہے تو ایک ایکسیڈنٹ ایسا آپ بھی کر کے بتائیں، آپ بھی کوئی ایسی چیز کریٹ کریں، سائنس کو بولیں کہ آپ کو کریٹ کر کے بتائیں، ٹھیک ہے. آپ اس طرح کی کوئی کریشن لے کے آئیں سامنے، ٹھیک ہے. اس کے بعد ہے جی جو سب سے اہم آرگومنٹ ہے وہ ہے اس کو ہم کہتے ہیں ریشنیلٹی، ٹھیک ہے. آپ کا دماغ یہ ماننے کو تیار ہی نہیں کہ اتنا بڑا یونیورس جو ہے، اتنی بڑا یونیورس جو ہے، اس کے اندر اتنی پریسیشن ہے تو یہ بغیر کسی بنانے والے کے، کریٹر کے بنائے بغیر جو ہے وہ بن رہا ہے، ٹھیک ہے، وہ چل رہا ہے، ٹھیک ہے. اور پھر آپ نے اس ویڈیو میں ایک بات یہ کی تھی کہ یہ جو یونیورس ہے، یہ یونیورس ایکسپینڈ ہو رہا ہے، اپنے خدا کو بولو کہ اس کو روک دے. تو بھائی یہ ابھی آپ کو پتہ چلا ہے یونیورس ایکسپینڈ ہو رہا ہے. اگر آپ نے قرآن پڑھا ہو تو 1400 سال پہلے قرآن پاک میں، ٹھیک ہے، قرآن پاک نے یہ بتا دیا تھا کہ یہ جو یونیورس ہے یہ ایکسپینڈ ہو رہا ہے، ٹھیک ہے. تو ابھی آپ کو یہ باتیں جو ہے یہ قرآن سے پتہ چلی ہیں. اچھا، اس کے بعد ایک آخری جو آرگومنٹ وہ میں دوں گا وہ ہے جی مورل آرگومنٹ، ٹھیک ہے. مورل آرگومنٹ کیا ہے؟ آپ کو تہذیب کس نے سکھائی ہے؟ ہمیں تہذیب اس سے پہلے ہمیں نہیں ملتی، ٹھیک ہے. یہ تہذیب صرف اور صرف مذہب کی وجہ سے ہے، ٹھیک ہے. یہ کلچر، یہ تہذیب ہماری جو ہے یہ مذہب کی یہ سمجھ لیں کہ واسطے سے ہے، ٹھیک ہے. یہ جتنے بھی پیغمبر آئے انہوں نے ہمیں تہذیب سکھائی، ہمیں جو مورل آرگومنٹس دیے کہ یہ ہمارے پاس کدھر سے آئے ہیں؟ یہ صرف اور صرف ہمارے پاس یہ مذہب کی دین ہے، ٹھیک ہے. جو ہمارے پاس ہم جو کلچر ہے، جو سویلائزیشنز ہیں ہماری، یہ صرف اور صرف ریلیجن کی بیس پہ ہے. بہت شکریہ یار.